नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि समीन अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अपने देखने और सुनने वालों को रिज़वान असगर मुस्लिम की तरफ से और मुस्लिम सी मुकालमा की तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। गुज़िश्ता दिनों एक वीडियो क्लिप देखने का इत्तफ़ाक़ हुआ जिसमें पादरी शफीक कमल साहिब कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद पर बहतान लगाते हुए ये फरमा रहे हैं कि निकाह मता के हवाले से कुरान मजीद में लिखा हुआ है कि आप अपने माल खर्च करके लोगों के औरतों के साथ निकाह मता करें, और हवाले के तौर पे उन्होंने सूरह निसा की आयत नंबर 24 का हवाला दिया। आइए ज़रा सुनते हैं कि वो क्या फरमा रहे हैं, उसके बाद उनकी बात पर लब कुशाई करने की जुर्रत करें। शादी का भाषण क्या करते हैं कि इस्लाम में मुद्दा भी जायज़ है। अब आप कहेंगे शिया करते हैं। सूरह अल-निसा की 24 आयत के अंदर मुद्दा का लफ्ज़ मौजूद है और बाद में इसका तर्जमा किया है कि उससे औरत से फ़ायदा उठाओ। एक मौलवी साहब से मैंने पूछा फ़ायदा उठाने का क्या मतलब, उसने कहा कि यही कपड़े वगैरह धलवा लें उससे। तो मैंने कहा एक सड़क पे एक औरत जा रही है, उसको बोले मेरे कपड़े धो, क्या क्या दिखाएं ज़रा मुझे, और क्या वो एग्री कर जाएगी? बात करेंगे वो करने वाले। जी, आपने सुना कि पादरी शफीक कमल साहब फरमा रहे हैं कि सूरह निसा की आयत नंबर 24 में निकाह मता की हुर्मत के बारे में ये लिखा हुआ है। ये कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद के ऊपर इतना बड़ा बहतान है जिसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। उन्होंने कहा कि लफ्ज़ मता वहाँ लिखा हुआ है। अगर आपको यकीन नहीं तो आप वीडियो को फिर बैक करके सुन सकते हैं कि पादरी शफीक कमल साहब फरमा रहे हैं कि लफ्ज़ मता वहाँ पर लिखा हुआ है। अब आइए पहले कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की सूरह निसा की आयत नंबर 24 की तिलावत हम सुनते हैं और उसके बाद मज़ीद इस पर तबसरा करेंगे। वल्मुहसनातु मिनन निसाइ इल्ला मा मलकत अयमानुकुम किताबल्लाहि अलैकुम وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما۔ اور شوہر والی عورتیں بھی تم پر حرام ہیں سوائے ان کافروں کی قیدی عورتوں کے جو تمہاری ملک میں آ جائیں۔ ان احکام حرمت کو اللہ نے تم پر فرض کر دیا ہے اور ان کے سوا سب عورتیں تمہارے لیے حلال کر دی گئی ہیں تاکہ تم اپنے اموال کے ذریعے طلب نکاح کرو، پاک دامن رہتے ہوئے، نہ کہ شہوت رانی کرتے ہوئے۔ پھر ان میں سے جن سے تم نے اس مال کے عوض فائدہ اٹھایا ہے انہیں ان کا مقرر شدہ مہر ادا کر دو، اور تم پر اس مال کے بارے میں کوئی گناہ نہیں جس پر تم مہر مقرر کرنے کے بعد باہم رضامند ہو جاؤ۔ بے شک اللہ خوب جاننے والا بڑی حکمت والا ہے۔ جی، تو آپ نے قرآن مجید फ़ुरक़ान हमीद की तलावत सुनी। इसमें मुसलमानों को निकाह करने की तरगीब दी जा रही है, ना कि निकाह मता करने की। और ये कहा जा रहा है कि पाक दामनी हासिल करने के लिए निकाह किया जाए, ना कि शहवत रानी के लिए। और जो निकाह फॉर द टाइम बीइंग या थोड़ी मुद्दत के लिए किया जाता है वो पाक दामनी हासिल करने के लिए नहीं बल्कि अपनी शहवत रानी के लिए किया जाता है, जिसकी इस आयत में हुर्मत आ गई। फिर इस आयत में ये बात लिखी हुई है जिसको पादरी शफीक कमल साहब ने बड़े ही ज़ुमानी अंदाज में बोलकर बयान फरमाया। कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद यहाँ बयान कर रहा है कि जिन औरतों के साथ आप सोहबत कर चुके हैं, शादी के बाद, निकाह के बाद आप हम बिस्तरी कर चुके हैं, उनको उनके महर अदा कर दो। और यहाँ लिखा है कि जिन औरतों से आप फ़ायदा उठा चुके हैं, मतलब हम बिस्तरी कर चुके हैं, उनके साथ मुबाशरत कर चुके हैं, शादी और निकाह के बाद उनको उनके महर अदा कर दो। ये बात लिखी हुई है, ना कि निकाह मता के बारे में। और लिखा है कि अगर फिर मियाँ बीवी बाहमी रजामंदी से उस
مہر کے حوالے سے کوئی آپس میں دستاویز کر لیتے ہیں یا کوئی ان کے درمیان میوچل ایگریمنٹ ہو جاتا ہے تو اس پر ان میں کوئی گناہ نہیں. مطلب اگر بیوی اپنے شوہر کو اپنی خوشی سے حق مہر معاف کر دیتی ہے تو اس میں کوئی آر نہیں یا کوئی مذائقہ خیز بات نہیں. لیکن آپ نے کہا کہ یہاں پر نکاح متع. اب نکاح متع ہوتا کیا ہے؟ نکاح متع سے مراد یہ ہے، دور جہالت میں عرب کے اندر یہ نکاح مروج تھا، اور آج بھی کچھ حلقے کہتے ہیں ان کے ہاں یہ مروج ہے. ان کے ہاں یہ نکاح مروج تھا کہ کسی بھی عورت کو چند دینار دے کر یا کوئی چیز دے کر یا کوئی کسی بھی قسم کی کوئی اشیاء دے کر آپ اس سے نکاح کرتے تھے چند مدت کا، یعنی 1 دن کا، 2 دن کا، 3 دن کا. اور جیسے ہی وہ مدت پوری ہو جاتی تھی تو وہ نکاح بھی خود بخود ختم ہو جاتا تھا. اس نکاح کو اللہ کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حرام قرار دے دیا. صحیح مسلم کے اندر حدیث موجود ہے کہ غزوہ خیبر کے دن اللہ کے رسول نے حضرت علی کرم اللہ وجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو علم بردار بناتے ہوئے، اپنے لشکر کا سپہ سالار بناتے ہوئے علم عطا کیا، جھنڈا عطا کیا، اور ساتھ ہی کہا کہ اے لوگو، تم پر آج کے دن کے بعد پلے ہوئے گدھوں کا گوشت، پالتو گدھوں کا گوشت اور نکاح متع قیامت تک کے لیے حرام ہے. اب پادری شفیق قمر صاحب کو یہ باتیں کون بتلائے؟ وہ تو بس سنی سنائی باتوں کو لے کر سمجھتے ہیں کہ انہوں نے بہت بڑا تیر مار دیا اور اسلام کے اوپر وہ بہت بڑا اعتراض لے کر آئے، جبکہ اس کی حقیقت کچھ بھی نہیں. میں امید کرتا ہوں کہ پادری شفیق قمر صاحب کو نہ صرف ان کے اعتراض کا جواب ملا ہوگا، بلکہ جو اشکال انہوں نے لوگوں کے ذہن میں ڈالنے کی کوشش کی ہے اس کو بھی میں رفع کرنے میں کامیاب ہوا. مجھے اجازت دیجیے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.